नाजरीन कराम, खाना खाते हुए अगर भूख बाकी हो तो खाने से हाथ खींच लेना बहुत सारी बीमारियों का इलाज है। रात को सोने से पहले कुछ नीम गर्म पानी पी लेना गुर्दों को साफ कर देता है। वजन में ज्यादती, मर्दाना कमजोरी, पेट की चर्बी, इन तमाम बीमारियों का इलाज सिर्फ एक फल के अंदर है। उसका नाम है जामुन। ठंडा पानी पीने से परहेज किया करो। ये अगर जवानी के अंदर बीमार ना भी करे तो बुढ़ापे में सख्त बीमार करेगा। बड़ी आंत और मैदे को ठंडा पानी नुकसान पहुंचाकर कैंसर का बाइस बनता है। जब भी गोश्त खाओ तो जवान जानवर का खाओ। दोपहर के खाने के बाद कैलूला जरूर करो, यानी कुछ देर के लिए सीधे लेट जाओ। जब तक पहला खाया हुआ खाना हजम ना कर लो, दूसरा ना खाओ, चाहे 2 दिन लग जाएं। सोने के लिए बिस्तर पर ना जाओ जब तक कि बैतुल खला से फारिग ना हो जाओ। मौसम जाने लगे तो फल मत खाओ। अगर चाहते हो पकोड़े समोसे वगैरह ज्यादा ऑयली ना हो तो तलते वक्त घी ज्यादा गर्म रखो। अपने हाथों और पांव को महीने में एक दफा जरूर साफ करो। लीमू का छिलका मल लो और फिर नीम गर्म पानी से धो लो, सफाई हो जाएगी। अगर हिचकियां जान ना छोड़ रही हो तो लौंग खाकर ऊपर से आधा पानी का गिलास पी लो, हिचकी आना बंद हो जाएंगी। केले खाने के बाद लस्सी पीने से मैदे में दर्द होने लगता है। अंडा और मछली एक साथ खाने से मैदे में गर्मी हो जाती है। खाना खाने के फौरी बाद सो जाना कानों को जल्दी बहरा कर देता है। गर्म खाना खाने के बाद ठंडा पानी पीना बहुत नुकसानदेह है। जिसको आंखों की बीमारी हो वो मछली ना खाए। आंखों के गिर्द हलकों से परेशान है, आंखों के गिर्द विटामिन ई का तेल लगाएं, हल्के खत्म हो जाएंगे। निहार मुद्रा का एक छोटा टुकड़ा मुंह में डालकर चूस लिया करो। 90 साल बदन के अंदर कमजोरी महसूस नहीं होगी। अगर आपको जल्दी नींद नहीं आ रही, परेशानी हो रही है, तो 1 मिनट तेजी के साथ अपनी पलकें झपकें। जिस बंदे के कारोबारी या घरेलू हालात खराब हों, हो या खबीर हो, कसरत से पढ़े, जल्द हालात अच्छे हो जाएंगे। रात को रोशनी के लिए अपने घर के अंदर सफेद बल्ब का इस्तेमाल करें। दूसरे बल्ब नजर को कमजोर करते हैं। पानी के पीने से अगर मिजरात पहुंचने का डर हो तो पानी को यह कहकर पियो कि यह पानी तुझे जमजम का पानी सलाम कहता है। पेशाब रोके रखने से बेचैनी, पथरी, घबराहट की बीमारी होती है। भूख के रोकने से बदहजमी, हवास में ठहराव और चक्कर आने की बीमारी होती है। नहाने से पहले अपने बालों में तेल लगा लो। बालों की जड़ें नहायत मजबूत होती हैं। किसी दूसरे की इस्तेमाल शुदा कंघी इस्तेमाल करने से गुरेज करना चाहिए। इंसान की छींक की रफ्तार चीते की रफ्तार से भी कहीं ज्यादा होती है। नोटों की गिनती करते वक्त हाथ जुबान को ना लगाएं। नोट गिनने के बाद हाथों को अच्छी तरह धो लें। हो सकता है कि नोट किसी फैलने वाली बीमारी के मरीज के हाथ से होता हुआ आया हो। नोटों के अंदर भी फैलने वाली और खतरनाक बीमारियों के जरासीम पाए गए हैं। औरत को रोजाना अनार खिलाओ, चंद दिन में चेहरा दूध जैसा सफेद हो जाएगा। हाथों या पांव पर पसीना ज्यादा आता हो तो पानी में सिरका या लीमू डालकर दिन में 4 बार धोने से फाका होगा। अगर आपको गैस का मसला हो तो मेथी के बीज खाएं। मसाने या गुर्दे में पथरी हो जाए तो निहार मुँह रोजाना 6 अदद अंजीर खा लें।
بچوں کے اندر ناک کی نکسیر روکنے کے لیے ان کو کھیرا کھلائیے۔ باری پن اور بد ہضمی جیسے مسئلے سے بچنے کے لیے تھوڑا سا گڑ کھانے کے بعد ضرور لیں۔ دانتوں میں خون آنے لگے تو 1 پیالی نیم گرم پانی اور 1 لیموں کا رس، آدھا چمچ نمک ملا کر 2 مرتبہ غرارے کریں۔ بام سے آپ کا ہاتھ جل جائے تو آلو کے ٹکڑے کاٹ کر مالش کریں۔ آملے کا مربع کھا لو، بار بار نکسیر آنا بند ہو جائے گی۔ پیٹ میں شدید درد ہونے لگے تو دار چینی، سونف، بڑی الائچی اور پودینے کا قہوہ بنا کر پی لو۔ اور ناظرین، کھانسی نہ رک رہی ہو تو ملٹھی کھاؤ۔ ملٹھی کھانے سے کافی حد تک کھانسی رک جائے گی، لیکن ملٹھی کے زیادہ استعمال سے فشار خون زیادہ ہوتا ہے۔ اگر اچار کے خراب ہونے کا خطرہ ہو تو اس میں سرکہ یا لیموں کا عرق شامل کر دو، اس سے اچار خراب نہیں ہوگا۔ پیٹ کے درد کے اندر کریلوں کے پانی پی لینے سے افاقہ ہوتا ہے۔ اگر فرش کو نمکین پانی سے دھویا جائے تو کیڑوں اور مکھیوں سے جان چھوٹ جاتی ہے۔ موٹاپا دور بھگانے کے لیے 1 گلاس پانی کے اندر پیسی ہوئی کلونجی آدھا چمچ ابال کر صبح شام نہار منہ لیں۔ زیادہ چھینکے آنے کا مسئلہ ہو تو ہرے دھنیا کا پانی نکال کر سونگو، افاقہ ہوگا۔ آنکھوں کی جلن کو دور کرنا ہے تو برف کی ٹکور کریں اور ٹھنڈے پانی کے چھینٹے ماریں۔ پیٹ کے بہت سارے امراض روکنے کے لیے روزانہ اس پگول کا چھلکا ضرور استعمال کریں۔ بچوں کو بخار زیادہ ہو جائے تو فوراً نہلاؤ یا ٹھنڈے پانی کی پٹیاں کرو۔ زہریلے کیڑے کے کاٹنے کی صورت میں شہد اور لہسن کا تیل ملا کر زخم والی جگہ پر لگائیں۔ جوڑوں کے درد کو روکنا ہے تو نیم کے پتوں کے تیل کی مالش کیا کریں۔ بار بار پیشاب آنے کا مسئلہ ہو تو سونے سے پہلے اخروٹ کھا لیا کریں۔ دانتوں میں درد ہونے لگے تو لونگ دانت کے نیچے رکھ لو، افاقہ ہوگا۔ آنکھوں کی بینائی تیز کرنے کے لیے سونف کا زیادہ استعمال کرو۔ سونف اور شکر ہم وزن لے کر کوٹ لیں۔ سر کے چکر دور کرنے کے لیے دن میں 2 مرتبہ پانی کے گلاس میں 1 چمچ لے لیں۔ نہار منہ روزانہ 2 گلاس پانی پی لیں، نظام انہضام بہتر ہو جائے گا۔ دانتوں کی چمک ہمیشہ کے لیے برقرار رکھنا ہے تو نیم کی مسواک کا استعمال کریں۔ عورت حمل کے اندر سر درد، گرمی اور قحط دور کرنے کے لیے آلو بخارا استعمال کرے۔ موٹاپا دور کرنا ہے تو اپنی غذاؤں میں سے مشروبات، ہر قسم کی چکنائی اور مٹھائیوں وغیرہ کا استعمال ترک کر دیں۔ دل کی بیماری سے بچنا ہے تو صبح کے وقت 1 گھنٹہ سیر ضرور کیجیے۔ پیٹ میں گیس کا بننا اور دل کی دھڑکن کا تیز ہونا کو روکنا ہے تو خشک دھنیا اور سونف 1 چٹانک صاف کر کے پیس لیں۔ اس میں 1.5 چٹانک شکر ملا لیں اور دن میں 2 بار 1 چمچ لیں۔ نظر کی کمزوری سے بچنا ہے تو 6 بادام پیس کر آدھا چمچ مصری اور سونف کے ساتھ روزانہ لیں۔ لوز موشن کا پرابلم ہو تو کیلے پر زیرہ لگا کر کھائیں۔ کان میں درد کا مسئلہ ہو تو لونگ لے کر سرسوں کے تیل میں جلائیں، روئی کو تر کر کے کان میں لگائیں۔ حیض کے دوران بے قاعدگی کا مسئلہ ہو تو روزانہ 2 کھجوریں ضرور کھائیں۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کر دیں۔ شکریہ۔